अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा। आज हम सूरत अल अराफ की आयत नंबर 31 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या बनी आदमा, ए बनी आदम, खुजू तुम इख्तियार करो, ज़ीनतकुम अपनी ज़ीनत, इंदा कुल्ले मस्जिदिन हर नमाज के वक्त, वकुलू और तुम खाओ, वशरबू और पियो, वला तुसरिफू और ना इसराफ करो, इन्नहु यकीनन वो अल्लाह ताला ला युहिब्बुल मुसरिफीन नहीं पसंद करता इसराफ करने वालों को। या बनी आदमा खुजू ज़ीनतकुम इंदा कुल्ली मस्जिदिन वकुलू वशरबू वला तुसरिफू इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन। ऐ आदम की औलाद, हर नमाज के वक्त अपनी ज़ीनत ले लो और खाओ और पियो और हद से ना गुजरो, बेशक वो हद से गुजरने वालों से मोहब्बत नहीं करता या पसंद नहीं करता। या बनी आदमा खुजू ज़ीनतकुम इंदा कुल्ली मस्जिदिन, इसमें उन मुशरिकीन की तरदीद है जो बैतुल्लाह का रियां तवाफ किया करते थे। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि दौरे जाहलियत में औरत रिया होकर बैतुल्लाह का तवाफ करती और कहती, कौन मुझे कपड़ा देगा, तो मिलने वाले उस कपड़े को अपनी शर्मगाह पर डाल दी और तवाफ करते हुए इस किस्म के अशार पढ़ती। अल यौमा यब्दू बाजुहु औ कुल्लुहु व मा बदा मिन्हु फला उहिल्लुहु। आज मेरे जिस्म का कुछ हिस्सा या सारा जिस्म ही नंगा होगा, अलबत्ता जो नंगा होगा उसे मैं किसी के लिए हलाल करार नहीं दूंगी। इस रस्म की तरदीद के लिए अल्लाह ताला ने फरमाया, खुजू ज़ीनतकुम इंदा कुल्ली मस्जिदिन, हर नमाज के वक़्त अपनी ज़ीनत ले लो। मुस्लिम किताब की रवायत है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस हज में, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिज्जतुल विदा से कबल उनको अमीर हज बनाकर भेजा था, मुझे कुर्बानी के चंद आदमियों के साथ भेजा था। कुर्बानी के दिन चंद आदमियों के साथ भेजा था कि मैं लोगों में ये ऐलान कर दूं कि इस साल के बाद ना कोई मुशरिक हज करेगा और ना कोई शख्स बरहना होकर काबा का तवाफ करेगा। बुखारी किताब की रवायत है। इस आयत करीमा और इसकी तफसीर में वारिद सुन्नत नबविया से मालूम होता है कि नमाज खुसूसन जुमा और ईदीन की नमाजों के वक्त ज़ीनत को इख्तियार करना और खुशबू और मिसवाक का इस्तेमाल करना चाहिए, इसलिए कि खुशबू भी ज़ीनत है और मिसवाक से ज़ीनत की तकमील होती है।
اور بہترین لباس سفید رنگ کا لباس ہے، جیسا کہ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سفید لباس زیب تن کیا کرو کیونکہ یہ تمہارا بہترین لباس ہے، اور اسی میں اپنے مردوں کو کفن دیا کرو، اور بہترین سرما اسمند ہے کیونکہ یہ نظر کو تیز کرتا ہے اور بالوں کو اگاتا ہے۔ مسند احمد کی روایت ہے۔ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا، اللہ تعالیٰ نے بندوں کو کھانے اور پینے کا حکم دیا ہے، اس لیے کہ اس کے بغیر آدمی زندہ نہیں رہ سکتا، اور انہیں حد سے تجاوز کرنے سے منع کیا ہے۔ آیت میں اسراف سے اکل حرام، فضول خرچی اور کھانے پینے میں بد احتیاطی سبھی مراد ہیں۔ فضول خرچی اللہ تعالیٰ کے نزدیک مبغوض صفت ہے جو انسان کو محتاجی تک پہنچا دیتی ہے، اور کھانے پینے میں بد احتیاطی تمام بیماریوں کی جڑ ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حلال چیزوں میں سے جو چاہو کھاؤ اور جو چاہو پیو، مگر دو باتوں سے ضرور بچو، اسراف اور تکبر سے۔ بخاری کتاب کی روایت ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنا کپڑا تکبر کی وجہ سے لٹکایا، اللہ تعالیٰ اس کی طرف دیکھے گا بھی نہیں۔ بخاری کتاب کی روایت ہے۔ سیدنا مقدام بن معدی کرب الکندی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، ابن آدم نے اپنے پیٹ سے برا اور کوئی برتن نہیں بھرا، حالانکہ ابن آدم کے لیے ایسے چند لقمے ہی کافی ہیں جو اس کی کمر کو سیدھا رکھیں، اور اگر ضروری ہی کھانے والا ہو تو اسے چاہیے کہ 1/3 کھانے کے لیے، 1/3 پینے کے لیے اور 1/3 سانس لینے کے لیے رکھے۔ مسند احمد کی روایت ہے۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔